इसराइल ने यमन को दहला दिया है। ऑपरेशन पास द पार्सल का आगाज करते हुए हुथीस के ठिकानों पर 65 बम गिराए हैं, 20 फाइटर जेट गए। उधर हुथीस ने कहा है कि उनके एयर डिफेंस सिस्टम्स ने इतनी मिसाइलें दागी कि इसराइली फाइटर जेट्स को भागने पर मजबूर कर दिया और बड़ी तबाही होने से मच गई। लेकिन इसके बाद एक ट्विस्ट भी है, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। इन दोनों बयानों के बीच आप जो तस्वीरें देख रहे हैं शुरू से, वो यमन पर हुए ताज़ा हमले की तस्वीरें हैं। इसराइली फौज ने जुमेरात को यमन के हुथीस पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया और इस ऑपरेशन को नाम दिया गया पास द पार्सल। इसके मतलब क्या है, क्यों ये किया, ये भी बता दूंगा मैं आपको आगे। इसराइली डिफेंस मिनिस्टर इसराइल काट्ज ने ऐलान किया कि जिन्होंने हमें नुकसान पहुंचाया है उनका अंजाम 7 गुना होगा। हमले के बाद सना शहर में शोलों और धुओं का गुबार देखने को मिला, जो आप देख रहे हैं। लेकिन काले उठते धुएं के बीच से किसी मस्जिद से आती आजान की आवाज भी मुझे सुनाई दी एक वीडियो में। धमाके बेहद बड़े थे। साफ है कि इसराइल ने हैवी बमों का इस्तेमाल किया है। ताज़ा हमले की कुछ डिटेल्स जान लीजिए, बेहद ज़रूरी हैं। 20 इसराइली फाइटर जेट्स इसराइल से उड़े, 2200 किलोमीटर की उड़ान भरी और 65 से ज़्यादा बम जाकर यमन में गिरा दिए हुथीस के कंट्रोल वाले यमन पर। निशाना बने 60 ठिकाने, जिनमें हुथीस के 5 मिलिट्री बेस और 2 बड़े हथियार गोदाम शामिल हैं, ये इसराइल का कहना है। आईडीएफ का दावा है कि हुथी हुकूमत की कैपिटल सना में हुथी मूवमेंट का जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर, सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सेंटर और मीडिया यूनिट को भी तबाह कर दिया गया। याद रहे, फिर कह रहा हूं बार बार कि ये इसराइली फौज का, आईडीएफ का दावा है। इसराइली अखबार इसे अपनी जीनत बना रहे हैं। इसमें कितनी सच्चाई है, नहीं है, आपको हमको नहीं पता चल पाएगा, क्योंकि यमन से भी कभी पूरी खबरें बाहर नहीं आती, ना मरने वालों की तादाद कभी एक्चुअल या एग्जैक्ट बाहर आती, ख़ास तौर से जब हुथीस के फौजी या उनके लड़ाके ही मारे जाएं तब। ये 2 मिनट का हिस्सा सुन लीजिए जो अब सुनाने जा रहा हूं। इसमें कुछ डिटेल्स हैं, लेकिन इसके बाद का जो हिस्सा है वो आपको चौंका देगा कि ये हमले इतने आसान थे या इसराइल को दुश्वारियों का सामना भी करना पड़ा और अपना प्लान भी बदलना पड़ा। क्या ऐसा हुआ, बताऊंगा वो आगे। ऑपरेशन पास द पार्सल का बैकग्राउंड जान लीजिए, क्यों हुआ। ये जवाब था उस ड्रोन हमले का जिसमें कल हुथीस ने इसराइल के शहर ईलात में एक होटल को निशाना बनाया था और 48 लोग उस हमले में जख्मी हुए थे। आईडीएफ ने माना कि उसके एयर डिफेंस सिस्टम में 2 बड़ी गलतियां हुई। कल उस ड्रोन को ना रोक पाने को लेकर 2 बड़ी गलतियां हुई आयरन डोम से। पहली गलती, ड्रोन रडार पर देर से दिखा, और दूसरी गलती, ड्रोन को 2 बार मार गिराने की कोशिश नाकाम रही। अब जब दिखाई देर से तो क्या नाकाम, ये कहो कि नहीं मार पाए। यमन में हालात क्या हैं समझिए। सना की गलियों में धमाकों की गूंज सुनी गई। लोग दहशत में अपने घरों से निकल भागे। ये इसराइल का हुथीस पर 15वां हमला था, मगर अब तक ये हमले हुथीस को रोकने में कामयाब नहीं हो पाए। दोस्तों, यमन पर यह कार्रवाई सिर्फ एक मिलिट्री नहीं बल्कि एक सियासी पैगाम भी है। इसराइल दिखाना चाहता है कि वो हजारों किलोमीटर दूर जाकर भी दुश्मन को मार सकता है। मगर सवाल वही है, क्या इस बमबारी से हुथीस पीछे हट जाएंगे? अगर हटना होता तो पीछे 14 हमलों के बाद हट गए होते, या फिर जंग का दायरा और फैल जाएगा, वो लग रहा है। इसराइल ने नाम तो रखा पास द पार्सल, लेकिन यमन की मिट्टी पर गिरते हर बम ने साफ किया ये खेल बच्चों का नहीं बल्कि जंग का असली खेल है। और इसराइल और हुथीस दोनों ही इस खेल को बेहद खतरनाक तरीके से खेल रहे हैं। और अब बारी आती है उस इंफॉर्मेशन की जो कुछ लोगों को या आपको चौंका सकती है। सुनिएगा जरा ध्यान से। यमन के एक मिलिट्री सोर्स ने लेबनानी अखबार अल मायदीन को बताया कि यमनी एयर डिफेंस सिस्टम्स ने जुमेरात को इसराइल के कई जंगी जहाज़ों को खदेड़ दिया, रोक लिया, इंटरसेप्ट किया और कुछ को हमला शुरू करने से पहले ही पीछे हटने को मजबूर कर दिया। यानी सारे फाइटर जेट्स बम नहीं गिरा पाए। खबर के मुताबिक इसराइल ने दर्जनों फाइटर जेट्स, जबकि इसराइल की तरफ से 20 बताए गए, इस खबर के मुताबिक दर्जनों फाइटर जेट्स तैनात करके बड़े पैमाने पर ऑपरेशन की कोशिश की। लेकिन यमनी फौज ने, हुथीस की फौज ने पहले से तैयार घात लगाकर कई जगहों पर उन्हें नाकाम बना दिया। अब सुनिए, यहां से इसराइली हमले की डिटेल्स और प्लान जरा बदलने वाला है, जिसकी बात मैंने शुरुआत में की। अल मायदीन के मुताबिक ज्यादातर हवाई हमला नाकाम रहा, लेकिन इसराइली फौज ने इसके बाद समंदर से मार करने वाले हथियारों का इस्तेमाल राजधानी सना पर किया।
اس کا مطلب ایئر فورس جب ناکام رہی تو اسرائیل نے نیوی کا استعمال کیا، یہ المایدین کہہ رہا ہے۔ المایدین کے مطابق ہوتھیز کے ملٹری سورس نے کہا ہمارے ایئر ڈیفنس سسٹمز نے اسرائیلی حملے کا مقابلہ کیا اور ان کے زیادہ تر مقصد ناکام بنا دیے۔ نتیجہ صاف ہے، اسرائیل اپنی طاقت کا نظارہ دکھانا چاہتا تھا، مگر یمنی دفاعات نے بتا دیا کہ آسمان اب بھی دشمن کے لیے آسان نہیں ہے۔ لیکن جتنی بھی تصویریں یمن سے آئیں جو آپ شروع سے دیکھ رہے ہیں، بار بار دیکھ رہے ہیں، وہ یہ بتاتی ہیں کہ بہت ہیوی بم گرائے گئے۔ ایک ڈرون اگر جا کر ہوتھیز کا لگا، صرف ایک ڈرون، اور اس سے اتنے لوگ زخمی ہو گئے، 48 لوگ، جیسا کہ اسرائیلی میڈیا نے خود بتایا، دی جیروسلم پوسٹ نے۔ تو آپ سوچئے اتنے ہیوی بامز جس میں آپ غبار، دھول کا اور شولوں کا ایک بونڈر سا اٹھتا دیکھ رہے ہیں، 65 بم گرے ہیں، کیا ہوا ہوگا؟ اندازہ لگائیے۔ سالوہ سعید نے بھی ایک دھماکے کا ویڈیو شیئر کیا۔ انہوں نے لکھا کہ یمن صرف عرب کا قلعہ نہیں ہے، ایک سانسکرتک دھروہر نہیں ہے، بلکہ یہ عربی بھاشا والا اور اتہاس کے ساتھ جڑا ہوا ایک ملک ہے، ایک بہت قدیم ملک ہے، ایک بہت پرانا ملک ہے۔ اس کی عمارتیں یونیسکو کی طرف سے ریزرو کی گئی ہیں، اور یہ اس کے اسمارک جو ہیں وہ ہزاروں سال پرانے ہیں۔ جو کوئی بھی صنع اور یمن کے ان تمام ہسٹوریکل مونومنٹس پر بمباری کرتا ہے، وہ ایک ظالم ملک ہے، ایک کرمنل ہے جو گہری جڑیں جمائے پہچان کو مٹانے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس بات سے انجان ہے کہ یمن کو نشانہ بنانا ہر عرب اور مانوتا کی اسمرتی کے ہر چمکتے پنے کو نشانہ بنانا ہے۔ سلوہ سعید ایک یوزر ہیں اور موسٹلی یہ یمن سے ہی جڑے ہوں گے، چینج میکر، سوشل ڈیموکریٹ، پرگتی شیل وغیرہ، اور یہ جو ہیں اسٹریٹجسٹ بھی ہیں، تھنک ٹینک سے بھی ان کا ریلیشن یہ بتایا جاتا ہے۔ خیر چھوڑیے، یہ اسرائیل کارٹس ہے۔ اس نے جو ڈیفنس منسٹر ہے اسرائیل کا، اس نے اپنے فوٹو شیئر کیا جب یہ حملہ ہو رہا تھا اس کا، اور اس نے کہا کہ ہم اب ایک پاورفل اسٹرائک جو ہے ڈیلیور کر رہے ہیں یمن کے ہوتھیز کو، اور یہ آپریشن پاسنگ پیکیج کا نظارہ ہے جو اب دنیا دیکھے گی۔ اس نے کہا کہ وہ جتنے بھی ہتھیار جمع کر رہے ہیں، ہم ان کے ہتھیاروں کے ذخیروں کو تباہ کر رہے ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ ہم نے کل پرومس کیا تھا، تم جو ایک بار کرو گے تمہیں اس کا 7 گنا جواب ملے گا۔ لیکن یمن کے لیڈر جو ہیں عبد الملک الحوثی، انہوں نے کل جمعے کے نماز کے بعد لوگوں سے جمع ہونے کو کہا ہے، اکٹھا ہونے کو کہا ہے، کہ سب لوگ فلسطین کے لوگوں کے لیے اکٹھے ہوں، اور یہ کہا ہے کہ اس ہفتے ایک شپ تھا، وہ ہمارے فیصلوں کو وائلیٹ کر رہا تھا، اسرائیل کی طرف جانے کی کوشش کر رہا تھا، تو ہم نے اسے ٹارگٹ کیا۔ یہ المسیرہ جو یمن کے کنٹرول والا میڈیا ہاؤس ہے، اس کی بریکنگز ہیں۔ تیسری بریکنگ کہتی ہے کہ جو ہم نے سمندری جو میری ٹائم نیویگیشن ہے، جو ہم نے اس پر اسرائیل کے لیے پابندی لگا دی ہے، وہ جاری رہے گی۔ ریڈ سی سے، باب المندب اسٹریٹ سے یا گلف آف ایڈن سے کوئی بھی جہاز اسرائیل کو نہیں جا پائے گا، یہ ہمارا اعلان ہے۔ مہر نیوز ایجنسی نے اس حملے کے وقت رات میں لکھا کہ اسرائیل US 2 sites of Zionist coin الحوثی، اور یہ پہلے اس کی ہیڈ لائن تھی جو بدل گئی۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب حملے ہو رہے تھے اس وقت بھی الحوثی اپنی سپیچ دے رہے تھے، اور انہوں نے یہ کہا کہ اسرائیل اور امریکہ دونوں ایک ہی سکے کے 2 پہلو ہیں، ان میں سے کسی پر بھی یقین نہیں کیا جا سکتا۔ یمن کے حملے سے جڑی یہ کچھ تازہ خبریں تھیں، یا تصویروں کے ساتھ کچھ ڈیٹیلز تھیں جو میں نے آپ تک کوشش کی کہ ایمانداری سے پہنچا سکوں۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔